नीमा ने पूरा 1 लाख दिया है तुम्हारी मंगनी का जोड़ा और सारे सामान वगैरह के लिए। मैंने कहा आप खुद जाके ले आए, मैं नहीं जा रही, मैं बहुत थक चुकी हूँ। अंदर से मेरा दिल बुझ के रह गया था। अरमगान पे मुझे रह रह के गुस्सा आ रहा था। मेरी वालिदा मेरी ताई अम्मा को और फुप्पो को लेके शॉपिंग पे चली गई। मैं अपने कमरे में बैठी रो रही थी जब कमरे का दरवाज़ा खुला। सामने अरमगान खड़ा था। मैंने कहा कमीने इंसान, दफा हो जाओ मेरे कमरे से। बाहर क्या कहा था तुमने? किस चीज़ के लिए पैसे लिए थे? फुप्पो तो मुझे अंगूठी पहनाने के लिए तैयार खड़ी हैं। वो कहने लगा मैं क्या करूं? अरे मुझे तो वो इंसान ही नहीं लगता, लगता है किसी जिन का बच्चा है। उस दिन मिर्चों वाले चावल खा गया, अब नमक वाली चाय पी गया। तुम्हारी इतनी बुराइयां मैंने की हैं कि पूछो मत। और किसी से करता ना तो शायद वो इनकार कर देता, लेकिन ये अजीब बंदा है, इसने एक नहीं सुनी। मैं तो खुद परेशान होके रह गया हूँ, ऐसा मेरे साथ तो पहले कभी नहीं हुआ। मैंने कहा याद रखना अरमगान, अगर मेरी शादी शारिक से होगी ना, मैं तुम्हारा गला दबा दूंगी, मैं तुम्हें जान से मार दूंगी। मैं अपने आंसू साफ करते हुए कह रही थी। उसने कहा अच्छा, मेरे जहन में एक और तरकीब है, मुझे लग रहा है वो 100% चलेगी। मैंने कहा वो क्या? कहने लगा देखो, हमें ना थोड़ा सा कुछ हट के करना पड़ेगा। मैंने कहा क्या मतलब है, क्या हट के करना पड़ेगा? वो कहने लगा अफ्तारी के बाद तुम मेरे साथ बाहर चलना किसी भी बहाने से। मैंने कहा आगे फिर क्या होगा? वो कहने लगा आगे का सीन ये है कि मैं अपने एक दोस्त से बात कर चुका हूँ। यकीन मानो वो भी मेरी तरह बिना पैसे के बात नहीं सुनता। तो तुम्हारे उस 10,000 में से पूरे 2,000 मैंने उसको दिए हैं। मैंने कहा किस चीज़ के लिए? वो कहने लगा मैं तुम्हें एक अच्छे से रेस्टोरेंट में लेके जाऊंगा, वहाँ मेरा दोस्त पहले से मौजूद होगा, तुम उसके साथ बैठ के बातें करना, मैं किसी न किसी बहाने से शारिक को उसी रेस्टोरेंट में ले आऊँगा। जब वो तुम्हें किसी अजनबी के साथ बैठा देखेगा तो मैं कह दूंगा कि तुम तो इस लड़के को पसंद करती हो, बाकी का काम तुम मुझ पे छोड़ दो। मुझे पक्का यकीन है ये सुन के वो साफ इनकार कर देगा। मैंने कहा नहीं ये नहीं, अगर उसने मेरी अम्मा को बता दिया, घर के मर्दों को बता दिया तो जानते हो मेरी कितनी रुसवाई हो जाएगी। वो कहने लगा मैं तो साफ मुकर जाऊंगा, तुम भी मुकर जाना, वो हम दोनों मिलके मैनेज कर लेंगे। फिलहाल मसला तुम्हारी मंगनी रुकवाने का है। जैसे तैसे मजबूरन मैं अरमगान की बात मानने के लिए तैयार हो गई। अगले रोज़ जुमेरात था और उससे आगे जुमा। जब बखत उसने सब सामने सच बोल दिया। शारिक के ज़रा पीछे खड़े अरमगान ने माथे पे हाथ मारा, लेकिन मैं बुरे तरीके से शर्मिंदा होके रह गई। वो कहने लगा पूरे 2,000 दिए बाजी जी ने, ये मुझे ड्रामेबाजी करने के लिए। भाई प्लीज़ मुझे छोड़ दे, मेरा कोई कसूर नहीं है। कमबख्त सब कुछ बक दिया। गुस्सा मुझे उस वक्त आया जब उस लड़के ने अपना गिरेबान छुड़वाया और तेज़ कदमों से भागता हुआ रेस्टोरेंट से बाहर चला गया, और अरमगान भी आहिस्ता आहिस्ता खिसक चुका था। बस मैं मुसीबत में फंस चुकी थी। शारिक मुझे बड़े गुस्से से देख रहे थे। मैंने कहा झूठ बोल रहा है वो, मैंने ऐसा, मेरी आवाज़ मेरा साथ ही नहीं दे रही थी। जब उसने कहा चुप, एकदम चुप, जब से आया हूँ तुम्हारी हरकतों को बड़ी खामोशी से बर्दाश्त कर रहा हूँ। कभी तुम मेरी चाय में नमक डाल देती हो, कभी मेरे खाने में मिर्चें मिला देती हो, कभी मेरी शर्ट पे इस्त्री लगा देती हो। ये सब कुछ तुम क्यों कर रही हो मैं नहीं जानता, लेकिन तुम्हें एक बात मैं साफ अल्फाज में कहना चाहता हूँ, शादी तुम्हारी मुझी से होगी, इसलिए ये ऊट पटांग हरकतें करना छोड़ दो, क्योंकि कोई फ़ायदा नहीं है। शारिक की बात सुन के मैं मज़ीद परेशान हुई, और वो कमबख्त कमीना उल्लू का पट्ठा मेरे पैसे लेके खा गया और यहाँ से खिसक के चला गया जब मुझे सबसे ज़्यादा उसकी ज़रूरत थी। शारिक कहने लगा ड्रामेबाजी ख़त्म हो गई है तो फिर चलें। मजबूरन मुझे उसके साथ बाहर आना पड़ा। बाहर ताया अब्बा की गाड़ी खड़ी थी। शारिक ने गाड़ी का फ्रंट डोर खोला, वो ड्राइविंग सीट पे बैठ गया, दूसरा डोर मेरे लिए खोला था। मैं चुपचाप बैठ गई।
گاڑی چلاتے ہوئے بھی اس کے ماتھے پہ تیوری چڑھی ہوئی تھی۔ وہ کہنے لگا مجھے اس قسم کی بچکانہ قسم کی حرکتیں کرنے والی لڑکیاں بالکل پسند نہیں ہیں۔ آئندہ میں تمہیں ایسی حرکتیں کرتے ہوئے نہ دیکھوں۔ مجھے سنجیدہ قسم کی لڑکیاں پسند ہیں، اور آج کے بعد مجھے شکایت نہ ملے، کیونکہ میں پچھلے 5 دن سے صرف تمہاری نادانی سمجھ کے یہ سب کچھ برداشت کر رہا تھا۔ میں نے کہا شارق بھائی، مجھے آپ سے کچھ کہنا ہے۔ میں چاہتی تھی کہ میں اسے سچ کہہ دوں۔ وہ کہنے لگا مجھے کچھ نہیں سننا، میں صرف اپنی بات کہنے کا عادی ہوں، اور وہ میں تم سے کہہ چکا ہوں۔ عید کے فوراً بعد نکاح کے ساتھ رخصتی کروا کے میں تمہیں دبئی لے جاؤں گا۔ بہتر ہے کہ تم اپنے آپ کو میرے مزاج کے حساب سے بدل لو۔ میری پسند ناپسند ہر چیز کا تمہیں بخوبی اندازہ ہونا چاہیے۔ میں بار بار اپنی بات کو دہرانے اور کہنے کا عادی نہیں ہوں، اور ہاں، مجھے تمہارا ارمغان سے بے تکلف ہونا پسند نہیں ہے۔ ذرا فاصلہ رکھا کرو اس سے، تمہارا سگا بھائی نہیں ہے وہ۔ باتیں کرتے کرتے وہ گھر تک پہنچا۔ میں بڑے مرے قدم اٹھاتے ہوئے اپنے کمرے میں آئی۔ میرے سارے ڈرامے فیل ہو چکے تھے۔ وہ شخص تو ٹلنے کے لیے تیار ہی نہیں تھا، بلکہ اب تو اس کے رویے کو میں اچھی طرح سے دیکھ چکی تھی۔ سب سے پہلے میں نے اپنا موبائل پکڑا اور ارمغان کو کال کی۔ پہلی ہی بیل پہ اس نے فون اٹھایا۔ میں نے کہا بے وفا کمینے، اس لیے پیسے دیے تھے میں نے تمہیں کہ مجھے مشکل وقت میں چھوڑ کے چلے جاؤ۔ وہ کہنے لگا میں خود ڈر گیا تھا یار، سارا کچھ فیل ہو رہا ہے۔ ایسا کرو تم اپنے پیسے مجھ سے واپس لے لو۔ شکر ہے میں نے شاپنگ نہیں کر لی تھی، لیکن میں تمہارے اس مسئلے میں نہیں آ سکتا۔ میں رونے لگ گئی۔ وہ کہنے لگا ماہین کیا ہوا ہے؟ میں روئے جا رہی تھی۔ میں نے فون بند کر دیا۔ شارق کی باتوں سے مجھے اس سے خوف سا محسوس ہو رہا تھا۔ میں جان چکی تھی اب وہ پیچھے نہیں ہٹے گا، اور جس مزاج کا وہ انسان تھا، مجھے نہیں لگتا تھا کہ میں اپنی مرضی سے سانس بھی لے پاؤں گی۔ میں ابھی یہی سوچ رہی تھی جب ارمغان میرے کمرے میں آیا۔ مجھے روتا ہوا دیکھ کے میرے برابر میں بیٹھ گیا۔ کہنے لگا کیا ہوا؟ کچھ کہا ہے تم سے شارق بھائی نے؟ پتہ نہیں کیوں، لیکن میں بے ساختہ اس کے کندھے پہ سر رکھ کے رونے لگی۔ میں نے کہا مجھے اس شخص سے شادی نہیں کرنی، پلیز مجھے بچا لو ارمغان، پلیز۔ تم نہیں جانتے وہ مجھ سے ہنسنے کا حق بھی چھین لے گا۔ لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ اچانک سے کمرے کا دروازہ کھلے گا، اور دروازہ میری والدہ نے کھولا تھا۔ لیکن جیسے ہی دروازہ کھلا، میری والدہ نے ابھی اندر جھانکا بھی نہیں تھا کہ فوراً سے ارمغان کھڑا ہو گیا۔ میری والدہ اندر آئیں، اسے میرے ساتھ دیکھا تو کہنے لگی تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ وہ کہنے لگا کچھ نہیں چاچی، میں نے اپنے آنسو صاف کیے۔ میری والدہ کہنے لگی تم نے کیا رونا ڈال رکھا ہے؟ کیا ہوا ہے؟ ارمغان کافی سنجیدہ تھا، حالانکہ مزاج کا ایسا تھا نہیں۔ وہ کہنے لگا چچی آپ کیوں زبردستی کر رہی ہیں؟ جب ماہین شارق کو پسند نہیں کرتی تو کیوں اس کی زبردستی شادی کروا رہی ہیں؟ میری والدہ اسے گھور کے دیکھنے لگی۔ وہ کہنے لگی تم تو بات ہی مت کرو، سارے جہاں